बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्लास नंबर 126 है, पारा नंबर 13 है। पारा 13 का आज इंशाल्लाह हमारा सेकंड लास्ट क्लास है। सूरह इब्राहिम आयत नंबर 18 से 34 तक कवर करने की हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसलुल लदीन कफरू, मिसाल उन लोगों की जिन्होंने कुफ्र किया, बिरब्बिहिम अपने रब से, अमालुहुम अमाल उनके, करमादी उस राह की तरह है, निश्तद्दत के सख्त चली हो, बिही उस पर, अर्रीहु हवा, फी यौमिन आसिफ एक दिन में तेज हवा के, ला यक़दिरून नहीं वो कुदरत रखेंगे, मिम्मा उसमें से जो कसबू उन्होंने कमाई की, अला शैइन किसी चीज पर, ज़ालिका यही है, हुआ वो, अज़्ज़लालु गुमराही, अलबाईद दूर की। अल्लाह ताला यहाँ पर मिसाल के जरिए उन लोगों का हाल बयान कर रहे हैं जो काफिर हैं और जो नेक अमाल करने वाले भी हैं। अब यहाँ पर अल्लाह ताला एक कंडीशन बता रहे हैं कि एक वो बंदा है जो ईमान नहीं रखता है लेकिन नेक अमाल करते हैं। ठीक है, ये हमें भी मालूम है ना कि नॉन मुस्लिम भी नेक होते हैं। ठीक है, और नॉन मुस्लिम नेक होते हैं, और उसकी मिसाल बता रहे हैं। ये क्वेश्चन आता है ना कि अच्छा, जो नॉन मुस्लिम अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, फला नॉन मुस्लिम बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, खैर का काम कर रहे हैं, तो फिर उनका क्या बनेगा। तो ये उसी का आंसर है कि उनका क्या बनेगा, क्योंकि ईमान, अमल की कबूलियत के लिए ईमान शर्त है। अब यहाँ पर ईमान नहीं है लेकिन अमल है। अब देखें, उसकी मिसाल बता रहे हैं अल्लाह ताला कि जो जिसने कुफ्र किया अपने रब के साथ, और उनके अमाल यानी नेक अमाल जो उन्होंने कर लिए हैं। ठीक है, तो वो किसकी तरह है, वो राह की तरह है, राह की तरह है, और सख्त हवा चली। ठीक है, इश्तद्दत बिही रिहु, सख्त हवा चली, यौमिन आसिफ तेज आंधी के दिन, तब क्या हुआ, उनके सारे राह उड़ गई। ठीक है, यहाँ पर मतलब ये बयान करना चाहते कि एक राख है, यानी कहीं जैसे आग लगी है और मटेरियल सारा जल के वो राख बन गया है। अब वहां पर आंधी भी चल गई है, इमेजिन करें वहां आंधी भी चल गई, अब वो राख उड़ गई, तो क्या अब उस राख को दोबारा से पकड़ कर उठाकर एक जगह किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता। इसी तरह अल्लाह ताला बता रहे हैं कि कयामत के दिन जब ये कुफ्र करने वाले अपने अमाल को देखेंगे, तो वो इनके लिए एक राह की ही तरह होगी। और कयामत ऐसी बला है जिसको हम इमेजिन कर सकते हैं आंधी से। जब आंधी आती है तो सब चीज उलट पलट हो रही होती है ना, पेड़ टूट कर गिर रहे होते हैं, और मतलब पूरा बाहर की दुनिया, और घर में भी अगर पक्का घर नहीं है तो वो भी टूट रहा होता है, और सब कुछ उलट पलट सब सारी चीजें हो रही होती हैं। तो कयामत का दिन भी एक ऐसी बला है जो उस दिन हर चीज को उलट पुलट कर देगी। ठीक है, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं ला यक़दिरून मिम्मा कसबू अला शैइन, और वो कुदरत नहीं रखेंगे उसमें से जो उन्होंने कमाई की किसी चीज पर। यानी उनके पास ये कुदरत नहीं होगी कि जो राख का ढेर उनका आंधी की वजह से उड़ चुका है, वो उसको दोबारा से कैचअप करके अपने पास रख लें, स्टोर कर लें। वो इस बात पे कुदरत ही नहीं रखते। ज़ालिका हुआ ज़लालुल बईद, और यही गुमराही है, यानी ये जो उनके राख का जो ढेर है, ये जो अमल साले का जाले सॉरी जाया होना है, ये बहुत दूर चली जाती है। ये मतलब वो जो अमल साले है उसके उड़ के जाते हैं तो बहुत दूर की गुमराही में चले जाते हैं, और वो उड़कर वापस नहीं आते। अलम क्या नहीं तरा आपने देखा। अब यहाँ पर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब है, और यहाँ पर देखने का मायने है जाना। क्या नहीं देखा, अन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह ने, खलका पैदा किया, अस्समावाती आसमानों को, वल अर्ज़ा और जमीन को, बिल हक़्क़ि साथ हक़ के, यानी जैसा कि पैदा करना चाहिए था। इन यशा अगर वो चाहे, युज़हिबकुम वो ले जाए तुम सबको, वयअति बिखल्क़िन जदीद और वो ले आए कोई मखलूक नहीं, वमा ज़ालिका अला अल्लाह बिअज़ीज़ और नहीं ये अल्लाह पर कुछ मुश्किल। अब आप यूं कह लें कि एक तरीके से वार्निंग भी आ रही है कि अगर जो काम उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया है, यानी मुसलमानों को जो अपना मकसद दिया है, और वो मकसद नहीं पूरा करेंगे तो क्या होगा, अल्लाह ताला नई कौम खड़ी कर देंगे, और पुरानी कौम को क्या करेंगे, उनको ले जाएंगे, क्योंकि ये तो कानून हमेशा से चलता आया है।
بنی اسرائیل میں نبوت کثرت کے ساتھ آ رہی تھی لیکن وہ مان کے نہیں دے رہے تھے، تو بنی اسرائیل سے لے کے بنی اسماعیل میں نبوت آ گئی، اور قیامت تک کے لیے وہی نبوت اب چسپا ہو گئی رسول اللہ کے ذریعے۔ تو یہ تو اللہ کا اصول ہے، کیونکہ اللہ کو نہیں چاہیے ہماری کوئی کام، اللہ نے جس سے کام لینا ہے وہ لے لے گا۔ دین ہمارا محتاج نہیں ہے، ہم دین کے محتاج ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے نمبر بڑھ جائیں اس فیلڈ میں کام کرنے سے، ہماری کچھ بچت ہو جائے، کیونکہ یہ کام اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے۔ وَبَرَزُوا اور وہ سامنے ہوں گے للہ اللہ کے جمیعاً سب کے سب، فقال تو کہیں گے الضعفاء کمزور لوگ للذین ان سے جنہوں نے، اب دیکھیں حشر کا میدان ہے اور بالکل فلیٹ چٹیل ہے، ٹھیک ہے، امیجن کریں، کیونکہ یہی تو آتا ہے نا، کوئی پہاڑ کوئی وادی کوئی چیز ایسی رکاوٹ حائل نہیں ہوگی کہ انسان چھپ سکے وہاں پہ، منہ چھپا سکے، سب ایک دوسرے کے سامنے ہوں گے، تو بالکل فلیٹ چٹیل میدان ہے حشر کا۔ اب کمزور لوگ کن کو دیکھ رہے ہیں؟ جنہوں نے تکبر کیا، یعنی جو بڑے تھے، اور ہوتا بھی یہی ہے، زیادہ تر لیڈ کلاس کو ہی فالو کیا جاتا ہے، اب لوور کلاس مڈل کلاس سب لیڈ کلاس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ لوور کلاس ہیں کمزور ہیں، ابھی لیڈ کلاس کو دیکھ رہے ہیں۔ انا بے شک ہم کنہ تھے ہم لکم تمہارے لیے تبع تابع، فہل تو کیا انتم تم مغنونا بچانے والے ہو عنا ہمیں، من عذاب اللہ اللہ کے عذاب سے، من شیء کچھ بھی، قالوا وہ کہیں گے لو اگر ہدانا ہدایت دیتا ہمیں اللہ اللہ، لہدیناکم البتہ ہم ہدایت کرتے ہم تمہیں، یعنی اگر ہم تو خود ہی بہکے ہوئے ہیں تو تمہیں ہم کیا راستہ بتائیں، تم نے ہمیں فالو کیا تو تم بھی بھٹک گئے، ٹھیک ہے۔ ویڈیو آف کریں شرمیلا جی۔ تو اب یہاں پر کنورسیشن چل رہی ہے کمزوروں کی اپنے لیڈر کے ساتھ، اپنے بڑوں کے ساتھ، کہ کیا آپ ہمیں، کیونکہ ہم دنیا میں تو آپ کو فالو اپ کرتے آئے ہیں، تو کیا وہاں پر بھی آپ نے کبھی نہ کبھی بچایا تھا؟ کمزور لوگ جاتے ہیں نا بڑے اپنے خاندان کے بڑوں کے پاس جو ان کی سولوشن نکال دیتے ہیں، تو کیا اب پھر آئے ہیں بڑوں کے پاس کہ اب آپ کوئی سولوشن نکال دیں گے ہمیں ہمارے لیے؟ تو وہ کہہ رہے ہیں ہم تو خود ہی بچت نہیں ہو رہی ہے ہماری، اور اگر ہماری پیروی اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہوتی، یعنی ہم ہدایت والے ہوتے تو تم بے شک تم بھی ہدایت والے ہوتے، لیکن ہم تو خود بھٹکے ہوئے، تو تمہیں ہی بھٹکا دیا۔ سواء علینا اجزعنا ام صبرنا ما لنا من محیص، برابر ہے ہم پر خواہ جزا فضا کریں ہم، یعنی چیخے چلائے روئے پیٹے، ام یا صبر نہ صبر کریں ہم، ماں نہیں ہے لنا ہمارے لیے من محیص کوئی پناہ گاہ، یعنی دونوں ہی صورتحال ہمارے لیے یکساں ہیں، دونوں ہی کنڈیشن ہمارے لیے یکساں ہیں۔ اب یہاں پر ایک بڑی خوبصورت پیغام مل رہا ہے ہمیں کہ جن کو ہم فالو کر رہے ہیں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کنڈیشن میں، کیا وہ بھی سیدھے راستے پر ہیں، یا پھر اندھی تقلید کے نتیجے میں ہمارے بھی ڈائلوگ یہی بن رہے ہو؟ کیونکہ یہاں پر یہ تو نہیں کہا ہے نا اللہ تعالیٰ نے کہ یہ فلاں طبقے کے ڈائلوگ، نارمل ڈسکشن ہو رہی ہے، اللہ نہ کرے ہم اس میں ہوں، لیکن ہم نے اپنی شعور کی آنکھ کو بھی بیدار رکھنا ہے، کسی بھی کو کسی بھی انسان کو فالو کرتے ٹائم یا بات مانتے ٹائم، کہ وہ خود بھی حق پر ہے کہ نہیں ہے، اور وہ جو وہ بات کہہ رہا ہے تو وہ حق بات ہے کہ بھی نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر قیامت کے دن نفسا نفسی ہو جائے گی، سب ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں گے۔ پھر ہے وقال اور کہے گا، اب یہ جہنم میں چلے گئے، ٹھیک ہے، ظاہر سی بات ہے حشر کے میدان میں کھڑے تھے اور بچت تو نہیں ہو رہی تھی ان کی کہیں سے کہیں تک۔ اب آیا شیطان، کہے گا الشیطان شیطان، لما جب قضیہ فیصلہ کر دیا جائے گا الامر کام کا، ٹھیک ہے، یعنی سب کا ڈیسائیڈ ہو گیا کہ کس نے جنت میں جانا ہے کس نے جہنم میں جانا ہے، سب کلیئر ہو گیا، امیجن کریں حشر کا میدان ہے، ڈسکشن چل رہی تھی لیکن اب فیصلہ بھی ہو چکا ہے، اب وہ جہنم کی وادیوں میں جائے جا رہے ہیں، گھسیٹے جا رہے ہیں، پھینکے جا رہے ہیں، دھوکے جا رہے ہیں، اب شیطان آیا وہ کچھ کنورسیشن کر رہا ہے۔ ان اللہ وعدکم وعد الحق، بے شک اللہ نے وعدہ کیا تم سے وعدہ سچا، یعنی قیامت کا دن کا وعدہ جو اللہ نے تم سے کہا تھا کہ یوم جزا اور سزا ہے، وہ تو سچا وعدہ تھا، اس نے صحیح کہا تھا۔ وَوَعَدتُّكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ، اور وعدہ کیا میں نے تم سے تو خلاف کیا میں نے تم سے،
یعنی میں نے تم سے جھوٹا وعدہ کیا. وما کان لی علیکم من سلطان، اور نہ تھا میرے لیے تم پر کوئی زور، الا مگر ان کے دعوتکم، بلایا میں نے تمہیں، فاستجبتم لی، بس قبول کر لیا تم نے میرے لیے. دیکھیں بری ذمہ اپنے اوپر سے سارا ٹھیکرا ڈالا ہے کہ میرے اوپر کوئی کندھی پہ بوجھ رہا. میں تو بھائی تمہیں بلاتا تھا اور سوچے ڈالتا تھا. لبیک کون کہتا تھا؟ لبیک تم خود ہی کہتے تھے اپنے ول پاور کے تھرو. میں نے تمہارے ہاتھ پکڑ کے تو گناہ نہیں کروایا نا، تمہیں گھسیٹتا ہوا لے جا کے تو گناہ میں نہیں ڈالا نا. یہ تم نے خود کیا. میں تو تمہیں صرف ایک وسوسہ ڈالتا تھا، تمہیں آئیڈیا دیتا تھا، کان میں پھونکتا تھا، تم کون لبیک کر کے مان جایا کرتے تھے. سارا ٹھیک رہا. کیا کرا انسان پر ہی ڈالتا ہے کہ تم نے خود ہی کرا اپنا جو بھی کرا. فلا تلومونی ولوموا انفسکم، بس نہ تم ملامت کرو مجھے بلکہ ملامت کرو اپنے نفسوں کو. ابھی یہی چیز کس نے کہا تھا؟ استکبروا نے، بڑے لوگوں نے قوم کے، انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ ہم تو خود ہی نہیں بچا سکتے اپنے آپ کو، تمہیں کیا بچائیں. یہ بھی کیا کہہ رہا ہے؟ مجھے مت ملامت کرو، تم اپنے آپ کو ہی کرو، کوئی کام نہیں آ سکتا کسی کے. ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخیہ، نہ میں فریاد رسی کرنے والا تمہاری اور نہ تم فریاد رسی کرنے والے ہو میری. یعنی نہ تم میرے کام آ سکتے، نہ میں تمہارے طرف سے عذاب ہٹا سکتا، اور نہ ہی تم میری طرف سے عذاب ہٹا سکتے. اور یہ کنورسیشن عام ہے، یہ ہوگی کنورسیشن. انی بے شک میں کفرتو انکار کیا میں نے، بما اس کا جو اشرک تمونی شریک ٹھہرایا تم نے مجھے، من قبل اس سے پہلے. شریک کیسے ٹھہرایا؟ ہم تو کہیں گے نہیں ہم نے شریک نہیں ٹھہرایا، ہم تو اللہ کو ہی مانتے ہیں. اس میں شریک ٹھہرانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اللہ کی بات کو طرف پیش ڈال دیا، یعنی اس کی بات ماننے کے بجائے شیطان کے وسوسے پر لبیک کہا. اس طرح ہم نے اس کو اللہ کا شریک ٹھہرا دیا. کیونکہ معبود تو وہ ہے نا جس کی مانی جائے. جو ہم اپنے حقیقی معبود کی نہیں مان رہے ہیں، اس کی مان رہے ہیں، تو پھر یہ بھی معبود ہی بنا جا رہا ہے. ان الظالمین لهم عذاب علیم، بے شک ظالم لوگ ان کے لیے ہے عذاب ہے دردناک. اب سوچیں اللہ نے کتنی خوبصورت انداز میں پوری حجت تمام کری، اور ہمیں کتنے اچھے طریقے سے جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے بعد. مطلب یہ آپ وہ امیجن کر لیں کہ بچہ کہہ رہا ہے کہ میں نے چھت سے کودنا ہے، چھلانگ لگانی ہے، اور اس کو چھت نہیں دکھ رہی ہے. وہ کہہ رہا نہیں نہیں چھت نہیں، اتنی اونچائی نہیں ہے کہ میرے ہاتھ پہ ٹوٹ جائیں گی، میں آرام سے جمپ کر لوں گا. اور آپ اس کو عقل دلا رہے ہیں کہ عقل کے ہوش کے ناخن لو، تم ٹوٹ جاؤ گے، پورے ٹوٹ پھوٹ ہو جائے گی، پتہ نہیں تم زندہ بھی رہو گے. بہت لینتھ ہے، بہت ہائٹ ہے، بہت اونچائی ہے، تم سے نہیں کودا جائے گا، جمپ نہیں ہوگا. یہاں پہ ادھر اتنی اونچائی پہ جمپ نہیں کرتے. وہ کہہ رہا ہے نہیں میں نے جمپ کرنی چاہیے ہے، اور آپ اس کو دلائل دے رہے ہیں، ہاتھ پکڑ کے کھینچ رہے ہیں. بالکل یہی امیجنیشن ہے ہماری اس وقت جو اللہ تعالیٰ آیات میں بیان کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کی وادی میں گرنے سے بچاتے ہوئے ہمارا ہاتھ پکڑ کے کھینچ کے نکال رہے ہیں کہ دنیا کی لذتوں میں نہیں گھسو اتنی زیادہ، کہ تم آخرت کو بھول جاؤ، تم شیطان کے وعدوں پر لبیک مت کہو، تم میرے وعدے کو یاد رکھو، کیونکہ میرا وعدہ برحق ہے، اس کا وعدہ برحق نہیں ہے. وہ تو خود ہی کہہ رہا ہے، یہاں پر اس کے ڈائلوگ ہی سنا دیے جو فیوچر میں ہوں گے. تو جو نا فیوچر ٹیلنگ بھی چل رہی ہے ہمارے یہاں، مطلب فیوچر ٹیلنگ بھی بتائی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ فیوچر بھی بتا رہے ہیں. ہم بہت زیادہ حریص ہوتا ہے انسان کہ اس کو فیوچر پتا چل جائے کیونکہ کل کیا بنے گا اس کو. یہاں اللہ تعالیٰ کل کا بنا ہوا بتا رہے ہیں کہ کل کیا ہونا ہے، کیا کنورسیشن ہو رہی ہے، اور کیا تھیم کیا ہوگا اس کا. سب چیز یہاں پر کلیریفائی ہو رہی ہے. پھر آگے وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور داخل کیے جائیں گے وہ لوگ جنہوں نے ایمان لائے اور انہوں نے عمل کیے، الصالحات نیک، جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا بإذن ربہم، باغوں میں بہتی ہیں ان کے نیچے سے نہریں، ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں اپنے رب کی اذن سے. یعنی وہ تو باغوں میں، نہروں والے باغوں میں، اور ہمیشہ کے انعامات کے ساتھ وہ داخل ہو رہے ہیں. کون لوگ داخل ہو رہے ہیں؟ جو ایمان اور عمل صالح ہیں. اور عمل صالح کی قبولیت کی بنیاد کیا ہے؟ کہ رسول اللہ کے مطابق ہو، قرآن و سنت کے مطابق ہو. تحیتہم فیہا سلام، دعائے ملاقات ہوگی ان کی، ان میں سلام ہوگا. یعنی وہاں پر ایک دوسرے سے جب مل رہے ہوں گے گریٹنگ کیا ہوگی؟
सलाम होगा, फरिश्ते उनसे मिल रहे होंगे, सलाम कर रहे होंगे, वो फरिश्तों से मिल रहे होंगे, सलाम कर रहे होंगे। ईमान वाले एक दूसरे से मिल रहे होंगे, सलाम कर रहे होंगे, यानी सलाम की वादियां वहां पर छिड़ी हुई होंगी, सलाम ही सलाम को रहा होगा। अलम क्या नहीं तरा, आपने देखा, कैफा किस तरह दरब अल्लाह, बयान किया अल्लाह ने, मसलन मिसाल, कलिमतन तय्यबतन, कलमा तय्यबा पाकीज़ा की, कशजरतिन मानिन दरख्त के, तय्यबतिन पाकीज़ा की। अब ये जो है कशजरतिन तय्यबा, इसकी हमने मुझे उम्मीद है आप सबने हदीस भी सुनी हुई होगी, हजरत उमर वाली, हजरत इब्ने उमर वाले की, जब रसूलुल्लाह ने पूछा था कि मोमिन की किस तरह से मिसाल दी जा सकती है, तो हजरत उमर के बेटे इब्ने उमर को ख्याल आया है कि खजूर के दरख्त से, लेकिन उन्होंने बताई नहीं थी। तो हजरत उमर ने कहा था तुम मुझे बता देते तो मेरे लिए बहुत बेहतरीन चीज होती, अगर तुम वहां पर रसूलुल्लाह की मजलिस में ये आंसर दे देते। तो यहाँ पे खजूर के दरख्त की ही मिसाल है। असलुहा, जड़ उसकी साबित मजबूत है, यानी खजूर का जो दरख्त है, जितना ऊपर है उतना नीचे भी है, बिल्कुल स्ट्रांग होता है। वफरउहा फिस्समाई, और शाखें उसकी आसमान में है, यानी नीचे से भी वो ग़िज़ा ले रहा है फ्लरिश होने के लिए, और ऊपर से भी वो ग़िज़ा ले रहा है फ्लरिश होने के लिए। ठीक है। अच्छा, हम सोचें कि और दरख्त में भी तो ये बात है, और दरख्त में सारी बात नहीं है, पूरी बात ये है कि एवरग्रीन है, किसी मौसम के झोंके से मुतासिर नहीं होता। और दरख्त हो जाते हैं ना, लेकिन ये दरख्त मुतासिर नहीं होता डिफरेंट मौसमों से, ये हमेशा एवरग्रीन रहता है, और इसका फल कभी कड़वा नहीं होता, हमेशा मीठा होता है, और इसकी गुठली तक के फायदा है, यानी पूरा दरख्त यूटिलाइज किया जा सकता है, कोई भी इसमें वेस्टेज मटेरियल नहीं है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला बयान क्या करना चाह रहे हैं, अल्लाह ताला बयान ये कर रहे हैं कि मोमिन की मिसाल भी इसी तरह है, कशजरतिन तय्यबतिन, इससे मुराद मोमिन है, और कलीमतन तय्यबतन क्या है, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, या फिर इस्लाम की दावत, कुरान की दावत, या कोई भी हक की बात। मिसाल कलिमा तैयबा की मानिन दरख्त पाकीज़ा के है, यानी मोमिन की तरह है, जिसकी जड़, जड़ मतलब मोमिन का दिल, और उसमें क्या होता है, ईमान, जिसकी जड़ साबित है यानी मजबूत है, यानी उसका ईमान जो है पुख्ता है। तुम चलो जिधर को हवा चले उधर को, ये वाला हिसाब नहीं है उसके साथ, कोई भी मौसम आ जाए वो अपनी जगह से नहीं हिलता, कोई हवा उसको मुतासिर नहीं करती, उसने दर फल देना है तो देना है, तो मोमिन ने भी कैसा होना है, ऐसा ही होता है। वफरउहा फिस्समाई, और शाखें उसकी, यानी नेक अमाल जो है उसके बुलंदी के एतबार से ऊंचे हैं। इस्मा मतलब बुलंदी के एतबार से उसके नेक अमाल हैं। यानी हुकूकुल अल्लाह और हुकूकुल इबाद, दोनों में वो एक्सलेंस के लेवल पर है। जब कोई उससे मुलाकात करता है तो कोई डीमोटिवेट नहीं होता उसे देखकर, उससे फायदा ही उठाता है। तो ती वो देता है उकुलहा, फल अपना, कुल्ल हर हीन वक्त, बिइज़्नि रब्बिहा, इज़न से अपने रब के। वही बात आ गई कि एवरग्रीन है, हर मौसम में मीठा फल दे रहा है, कोई भी हिस्सा बेकार नहीं है। ठीक है। तो मोमिन भी कैसा है, उसकी मिसाल भी इसी तरह है कि मोमिन भी एवरग्रीन है, यानी मोमिन के ऊपर मूड के असर नहीं, असर इफेक्ट लेता है वो लोगों के मूड से। सामने वाले ने गुस्से से बात किया तो वो भी गुस्से में बदल गया, अच्छी भली हक बात कहते हुए वो भी रूड हो गया, सामने वाले ने मुस्कुराया तो वो भी मुस्कुरा गया। वो एवरग्रीन, यानी बिल्कुल बैलेंस पर्सनालिटी होती है उसकी, मूड स्विंग्स नहीं चल रहे होते हैं उसके। ऐसा नहीं है कि वो इंसान नहीं है, इंसान है, लेकिन जब उसको पता है कि वो मोमिन है और उसका एक मकसद है, एक हक बात बयान करना उसका मकसद है, और उसे अपना मकसद पता चल गया है, तो वो अपनी वीकनेसेस पर काम कर लेता है, इमोशनली स्ट्रांग हो, फिर वो सामने वाले के बिहेवियर के ताबे नहीं रहता। यूं कह लें आसान जबान में कि वो अपना रिमोट कंट्रोल दूसरों को नहीं देता, वो अपना रिमोट कंट्रोल अपने ही हाथ में रखता है। उसे पता है कब उसे गुस्सा करना है, कब नहीं करना है, कब इजहार करना है, कब नहीं करना है, उसे ये बात पता है। तो वो अपना जो फल है,
یعنی اس کے اندر سے جتنے بھی بینیفٹس نکل رہے ہیں وہ ہر وقت دے رہا ہے لوگوں کو. کس کے ریزن سے؟ اللہ کے ریزن سے. کوئی کمال نہیں ہے اس کا، اللہ توفیق دے رہا ہے تو یہ کام ہو رہا ہے. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور وہ بیان کرتا ہے اللہ مثالیں لوگوں کے لیے. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، شاید کہ وہ نصیحت پکڑیں. یعنی اگر نصیحت پکڑنے والے لوگ ہیں، اگر میں کہہ رہی ہوں کہ نہیں مجھے نصیحت سمجھ میں آ جاتی ہے اور میں الحمدللہ جب مجھے کوئی نصیحت کرتا ہے تو میں مائنڈ نہیں کرتی، اس پر عمل کر لیتی ہوں، تو بس میرے لیے بھی یہی آیت میرے لیے بھی. پھر میں نے کھجور کے درخت کے مانند بننا ہے کہ نہیں بننا ہے، کیونکہ میں نے ڈیسائڈ کیا ہے. وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ، اور مثال کلمہ خبیثہ کی، ناپاک کی، یعنی وہ جو باطل طریقہ ہے، شرک ہے. کشجرۃ خبیثۃ، مانند درخت کے ناپاک کے. نجتثت، جو اکھاڑا گیا، من فوق الارض، اوپر سے زمین کے. ماں نہیں لہا اس کے لیے من قرار، کوئی قرار. اب یہ اس طرح مثال لے لیں کہ آپ کا پلاٹ پڑا ہوا ہے اور آپ اب گھر بنانا جا رہے ہیں، اب وہاں پر بہت سارا جنگلی گھاس آ گئی ہے، جنگلی درخت آ گئے ہیں، یعنی پیڑ پودے جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں وہ کتنے، ان کی جڑیں نہیں ہوتی ہیں. بیل جو آ جاتی ہے تو ان کی کوئی جڑ نہیں ہوتی، آپ یوں پکڑتے ہیں یوں ہٹا دیتے ہیں، وہ بڑی آسانی کے ساتھ ہٹ جاتی ہے. اور آپ کو پتا ہے بالکل بیکار ہے، اس کا کوئی یوز نہیں ہے، نہ جڑ ہوتی ہے اس کی، نہ وہ بینیفٹ والا ہوتا ہے. تو آپ کیا کرتے ہیں، اس کو اکھاڑتے ہیں اور پھینک دیتے ہیں. اکھاڑنے کی بہت ضرورت نہیں پڑتی، مشقت کی، وہ کھینچتے ہی ہیں کہ وہ اکھڑ جاتا ہے. تو یہ کس کی مثال ہے؟ کافر کی اور منافق کی. اس کے باطل طریقہ، وہ باطل ہے، اور اس کا جو روٹ ہے وہ بالکل پختہ نہیں ہے. یعنی اگر منافق کو دیکھیں، اس کی مثال لیں، تو جب اس سے حق بات کہی جاتی ہے، قربانی کی بات کہی جاتی ہے، خرچ کرنے کی بات کہی جاتی ہے، جنگ میں شرکت کی بات کہی جاتی ہے، تو ایک دم اکھڑ جاتا ہے، ایک دم سے وہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا، فوراً سے پیچھے قدم کر لے. اتنا ہی ایمان تھا اس کا. جیسی ہی آزمائش آئی تو ویسے ہی وہ پیچھے قدم ہٹا لیے اس نے، بالکل وہی جنگلی پودوں کی طرح. تیز ہوا چلی تو وہ اڑ گئے، کسی کو ضرورت نہیں ہوئی تو انہوں نے ہٹا دیا. اسی طرح بالکل یثبت اللہ الذین آمنوا، ثابت رکھتا ہے اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے، بالقول الثابت، ساتھ بات مضبوط کی، یعنی سچی بات، سچی نیت کے ذریعے. یعنی جو کلمہ طیبہ کا اقرار بھی کرتے ہیں اس پر عمل بھی کرتے ہیں. اور بھی لے سکتے ہیں بالقول الثابت، جو کمٹمنٹ کو نبھانے والے ہیں تو ان کو کیا کرتے ہیں، اتنا ثابت قدم رکھتے ہیں. فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں بھی، وہ فی الآخرہ، اور آخرت میں بھی. اور آخرت کا پہلا مرحلہ کیا ہے؟ سب سے پہلا مرحلہ قبر. تو جو دنیا کے اندر ثابت قدمی کے ساتھ ایمان اور عمل صالح پر عمل کرتے ہوئے تبلیغ کا کام کرتے جا رہے ہوں گے، اور وہ مطمئن ہوں گے اپنے کام سے، اپنے مقصد سے، تو وہ قبر کے اندر بھی مطمئن ہوں گے. جب فرشتے ان سے سوال کریں گے تو وہ بڑے آرام سے جواب دیں گے، کیونکہ وہ اپنا ہوم ورک کر کے آئے نا. جب ہم پریپیرنگ کر کے جاتے ہیں کہیں پر تو ہمارے لیے بڑا آسان ہوتا ہے. ایز اے اسپیکر بولنا بھی، ایز اے اسٹوڈنٹ ٹیسٹ دینا بھی آسان ہوتا ہے، تیاری ہوتی ہے. اور جب تیاری نہیں ہوتی ہے تو پھر آسان نہیں ہوتا. تو جب مومن قبر میں جائے گا، کیونکہ وہ دنیا میں اسی کی تو تیاری کر رہا تھا، جب وہ قبر میں جائے گا تو اس سے جب کوشچن کیے جائیں گے اللہ تعالیٰ اس کو ثابت قدم رکھیں گے. وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ، اور بھٹکاتا ہے اللہ ظالموں کو. وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ، اور وہ کرتا ہے اللہ جو وہ چاہتا ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا، کیا نہیں آپ نے دیکھا طرف ان کے جنہوں نے بدل ڈالا نعمت کو اللہ کی ناشکری سے. وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ، اور انہوں نے لا اتارا اپنے قوم کو گھر میں ہلاکت. جہنم، جہنم ہے، یصلونہا، وہ جلیں گے اس میں، وبئس القرار، اور کتنا برا ہے ٹھکانہ. یعنی قریش مکہ نے نہ تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فائدہ اٹھایا، یعنی ان سے بینیفٹ لیتے، علم سیکھتے، عمل کرتے، اور نہ ہی دوسروں کو اٹھانے دیا.
नियमत अल्लाह से मुराद रसूलुल्लाह की आमद। तो ना तो उन्होंने नेमत अल्लाह अल्लाह की नेमत से खुद फायदा उठाया, रसूलुल्लाह की आमद से खुद बेनिफिशियल हुए, ना ही उन्होंने लोगों को आने दिया, लोगों को भी रोका। तो फिर उनका कहाँ पहुंच गए वो? फिर पूरे अपने कौम समेत हलाकत के घर में। और वो क्या है? वो जहन्नम है जिसमें वो जलेंगे, और वो बहुत बुरे करार की जगह है, बहुत बुरा ठिकाना है। वजअलू लिल्लाहि अंदादन, और उन्होंने बना लिए अल्लाह के लिए कुछ शरीक, लियुदिल्लू, ताकि वो भटका दें अन सबील, उसके रास्ते से। असल अल्लाह के साथ शरीक ठहराए ही इसलिए थे ताकि अल्लाह को गुम कर दें और शरीकों पर तवज्जो रख लें। यही तो मकसद था उनका, ताकि वो भटका दे लोगों को। या आप यूं ले लें कि एक किताब है, उसकी असल कॉपी भी मौजूद है, यानी जो हकीकी जो कॉपी है, जो हार्ड कॉपी है, और उसके बहुत सारे पेपर बैग भी मौजूद हैं, जो सेकंड कॉपी, थर्ड कॉपी, जो ये सारी चीजें होती है वो भी मौजूद है। तो इंसान क्या करेगा? फिर कॉपी ले लेगा ना, उसकी हार्ड कॉपी की तरफ जाएगा नहीं, क्योंकि वो कॉस्टली होती है, उस कॉपी से काम चला लेगा। यही बिल्कुल उन्होंने भी किया कि अल्लाह के आगे शरीक ठहरा दिए, तो वो अल्लाह के पास जाना उनको मुश्किल लग रहा, अपने शरीकों के पास जाना उनको आसान लगा, वो उनको ज्यादा माइल करे, उनकी तरफ चले गए। मकसद उनका था भी यही, गुमराह करना, भटकाना। कुल कह दीजिए तमत्ताउ, तुम फायदा उठा लो, फ इन्ना, तो बेशक, मसीरकुम, लौटना है तुम्हारा, इलन्नार, तरफ आ। यानी तुम फायदा उठा लो, देख लो, बना लो अपने इन झूठे खुदाओं को, लेकिन तुम्हें लौटना तो है ना। तो अंजाम तो तुम्हें पता ही है, जब शरीक शरीक ठहराओगे तो फिर आउटकम तो इसका आग ही है। कुल कह दीजिए लिए इबादिय, मेरे बंदों से, अल्लदीना आमनू, वो जो ईमान लाए। अब हम भी ईमान वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये हमसे भी अल्लाह ताला मुखातिब है यहाँ पर डायरेक्टली। और ईमान लाने की अब तकाजों की बात हो रही है। युकीमुस्सलाता, वो कायम करें नमाज। वयुनफिकू मिम्मा रज़क़नाहुम, और वो खर्च करें उसमें से जो रिस्क दिया है हमने उन्हें, सिर्रन छुप कर, व अलानियतन, और जाहिरी तौर पर, मिन कबली, इससे पहले, अन के या आ जाए, यौमिन, वो दिन, ला, नहीं, बय उन, कोई तिजारत, फीही, इसमें, वला, और ना, फिलहाल कोई दोस्त। अब यहाँ पर खर्च करने की एलानिया तौर पर भी और छुप कर भी, दोनों तरह से बात की जा रही है। और हमें पता है ना खर्च करने के बेनिफिट क्या है, कि अल्लाह ताला का हमें अर्श का साया नसीब होता है, क्योंकि वो ऐसी जगह है, हशर का मैदान, ना तो वहां पर कोई तिजारत हो रही है कि हम नेकियां खरीद और बेच सकें, बेच तो क्या ही सके, खरीद सके, और ना ही वहां पर कोई मददगार, कोई दोस्ती यारी काम आएगी। तो ऐसी जगह है, तो ऐसी जगह की प्रिपेयरिंग करनी। टारगेट बहुत बड़ा है हमारा। और रिस्क को अगर थोड़ा सारा और हम मजीद खोलें, तो रिस्क में सिर्फ हमारा माल नहीं है मुताल्लिक, हमारा अपना वक्त भी है, हमारा अपना इल्म भी है, हमारी अपनी सलाहियतें भी हैं। यानी जो भी अल्लाह ताला ने हमें दिया हुआ है, तो क्या वो छिपे तौर पर, अलाने तौर पर बट रहा है, तकसीम हो रहा है आगे कयामत की तैयारी के लिए। क्योंकि वो दिन तो ऐसे होगा जहां पर ना तुम कुछ खरीद बेच सकोगे, और ना ही तुम कोई तिजारत कर सकोगे, वो दिन ऐसा होगा। फिर है अल्लाह, अल्लाह, अल्लज़ी, वो है जिसने खलक़, पैदा किया, अस्समावाती, आसमान, वल अर्द, और जमीन को, वो अनजल, और उसने तो उतारा, मिनस समाई, आसमान से, माअन, पानी, व अखरज बिही, फिर उसने निकाला साथ उसके, यानी पानी के जरिए, मिनस समराती, फलों में से, रिज़्क़न लकुम, रिस्क तुम्हारे लिए। देखिए बिल्कुल ही साथ एग्जाम्पल अल्लाह ने अपना दे दिया, कि अगर तुम रोक लो अपना हाथ तो चल जाए, और अगर अल्लाह रोक ले तो फिर क्या हो, अगर अल्लाह बारिश ना दे तो फिर क्या हो। वसख्खर लकुमुल फुल्क लितजरिया फिल बहरि बिअम्रिही, और उसने मुसख्खर की तुम्हारे लिए कश्तियां, ताकि वो चले समुद्र में उसके हुक्म से। वसख्खर लकुमुल अनहार, और उसने मुसख्खर की तुम्हारे लिए नहरें। वसख्खर लकुमुश शम्स वल कमर दाइबैन, और उसने मुसख्खर किया तुम्हारे लिए सूरज और चांद को लगातार चलने वाले।
वसख्खर लकुमुल लैला वन नहार, और उसने मुसख्खर किया तुम्हारे लिए रात और दिन को। तुम्हारे लिए की जमीर बिल्कुल अभी अपने ऊपर ही लेके जाए, मेरी बात हो रही है यहाँ पर, अल्लाह मुझसे कह रहे हैं। वो आताकुम मिन कुल्ली मा सअलतुमूहु, और उसने दी तुम्हें हर चीज वो जो मांगी तुमने उससे। सारी नेमतें देखिए, एक एक करके अल्लाह ताला नेमत बता रहे हैं, जमीन, आसमान, पानी, फल, रिस्क, फिर कश्ती, समुंदर, ठीक है, नहरें, सूरज, चांद, दिन रात। फिर वो जो हम मांगते हैं, जाहिरी तौर पे भी बातिन तौर पे भी, कभी हम जाहिरी मांग लेते हैं और कभी हम नहीं भी मांगते हैं, बस ख्याल करते हैं हमें ये चीज मिल जाती है और अल्लाह बिना मांगे दे देते हैं। व इन तउद्दू निअमत अल्लाहि ला तुहसूहा, और अगर तुम गिनने लगो नियामतों को अल्लाह की, नहीं तुम शुमार कर सकते हैं। इतनी नियामतें हैं, हमें शुमार नहीं करना है, फिर ट्राई नहीं करनी है। हम इस आयत पर अमल करें तो सही। बैठे लिस्ट बनाए, टॉप 50 दुआ नेमतें लिखनी है मैंने। पहले टॉप 50 का बनाए, 50 पूरी हो जाए तो फिर नेक्स्ट टारगेट दें टॉप 100। फिर देखें कितना लिख पा रहे हैं, फिर सोचें बाकी नहीं लिख सकते, कितनी चीजें शुमार करें। बहुत चीजें हैं, लिखते लिखते कॉपी भर जाए, लेकिन शुमार नहीं हो सकती नेमतें। इन्नल इंसान लज़लूमुन कफ़्फ़ार, और बेशक इंसान अलबत्ता बड़ा जालिम है, बड़ा ही नाशुक्र। वो असल में ट्राई भी नहीं करता ना, वो टाइम पे नहीं करता है कि वो नेमतों को गिने, एक एक नेमत को गिने तो उसको लगे कि हाँ वाकई अल्लाह ने इतना, वो इतना एहसान तले अल्लाह से दबा हुआ है कि नेमतें गिन भी नहीं पा रहा है, और फिर उसके मुंह से ऑटोमेटिकली अल्हम्दुलिल्लाह निकलेगा। तो ये ट्राई हम करें, इस वीक का टारगेट रखें कि डेली 10 नेकियां लिखनी है, सॉरी 10 नेमतें लिखनी है डेली। लिखनी है, लिखनी है, लिखनी है। बदाहिरी वाली तो हमें समझ आ जाती है, अच्छा आँख है, सुनने को कान दिए हैं, सांस दी है, जिस्म दिया है, चारों हाथ पे सलामत है, अक्ल है, ये बस ये बदाहिर हम बस यहीं तक करते हैं, यहीं पर स्टॉप कर देते हैं, फिर घर की तरफ आते हैं, अच्छा हमारे घर में ये भी है, ये भी है, दैट्स इट। और कुछ सोचते ही नहीं कि और भी तो इतनी सारी चीजें जो बाहर, मौसम देख रहे हैं हम, दिन रात देख रहे हैं हम, मतलब यहाँ अल्लाह ने पूरा एक खाका दे दिया है किस तरह नेमतों को शुमार करना है, पूरा डिटेल में बता दिया कि अल्लाह ने क्या क्या एहसान करा है। अब इस एहसान को देखते हुए, सिर्फ तो ये तो मोटी मोटी बात थी ना, रात आई और दिन आई। अब इस रात और दिन में हम करते क्या है, रात क्यों आती है, दिन क्यों आता है, इसमें करते क्या है। तो इस आयत पर लिटरली अमल करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह इस वीक हम सब, कि 34 आयत के ऊपर टास्क लिखेंगे अपने ऊपर कि कितनी नेमतें हैं जो अल्लाह ने हमें डाली हुई, ताकि दिल से अल्हम्दुलिल्लाह निकले, मस्तूर ही नहीं निकले, दिल से निकले। वो निकलेगा जब भी, जब हम नेमतें में पता होंगी कि ये नेमतें हैं वाकई। ठीक है, आज की आयत हमारी यहीं तक है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम।